अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। मुल्क में अजीबो गरीब सूरत हाल है। जो इंतज़ामिया और अदलिया के दरमियान में तनाव है वो अब रोज़ बरोज़ एक नई सूरत और शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। पार्लियामेंटेरियंस को अदलिया से शिकवे शिकायत, अदालत को पार्लियामेंटेरियन से शिकवे शिकायत जिसका अब इजहार भी होने शुरू हो गया है। जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो तो खुलकर अब मुख्तलिफ फंक्शंस के अंदर, मुख्तलिफ बार एसोसिएशंस के सामने, वकला के सामने, हर जगह अपने जो ग्रीवियंसेस हैं न सिर्फ मौजूदा बल्कि माजी से जो चलते चले आए हैं अदलिया के साथ, उनके ऊपर रोशनी भी डाल रहे हैं और उनका हल भी लेके आए हैं। जो गवर्नमेंट है उसके मुताबिक अगर वो जो आइनी तरमीम प्रपोज करने जा रहे हैं वो कर लेते हैं तो उससे जो न सिर्फ अदलिया कानून, आइन और अपने इख्तियारात से तजावुज़ करके जो पार्लियामान के इख्तियारात या सियासी मामलात में मुदाखलत करती है उसके ऊपर काबू पा लिया जाएगा, बल्कि गवर्नमेंट के मुताबिक उससे ये भी एक हल निकलेगा कि जो आम आदमी हैं जिसके मसाइल बहुत ज़्यादा हैं उनको कुछ मिल पाएगा, उनके मसले मसाइल का हल। अब इससे मुतल्लिक जो ग्रीवियंसेस हैं, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उसके ऊपर कुछ रोशनी डाली। क्या कहा उन्होंने, ज़रा वो सुने। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये तय किया था, अवाम के नुमाइंदे ने ये तय किया था कि आईनी अदालत बनेगा, जुडिशल रिफॉर्म्स होंगे। शहीद बीवी की 30 साल की जद्दोजहद, शहादत के बाद 18वीं तरमीम पास हुआ, उसमें आईनी अदालत नहीं तो जुडिशल रिफॉर्म्स था। कितना लंबा चौड़ा प्रोसेस, 2/3 नहीं 3/3 पूरा पार्लियामान ने फैसला किया। पार्लियामान की आईन को इस्तेमाल करके हमारा 3 नस्लों का मेहनत का जाया करने का धमकी दे के क्या हम आपका 3/3 का पास किया गया 18वीं तरमीम को फेंक देंगे, फाड़ देंगे। ये वही सोच है जो आमिर का सोच है ना। हमारा रूल्स के मुताबिक आप जुडिशरी में अपॉइंटमेंट्स करेंगे और रूल्स क्या कहते हैं कि द जुडिशरी इज ऑफ द जुडिशरी, फॉर द जुडिशरी एंड बाय द जुडिशरी। आपने जज बनना है तो आए मेरा प्रैक्टिस में प्रैक्टिस करो। आपने जज बनना है, आए मेरा खानदान का हिस्सा बनो। आपने जज बनना है, मलॉर्ड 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 कहो। यही तो वजह है हमारा निजाम टूटा फूटा है, तो हम निकले इसको ठीक करने के लिए। बिलावल साहब शिकायत कर रहे हैं कि अदलिया अपने इख्तियारात, आइन और कानून से बाहर निकलकर काम कर रही है और करती चली आई है। और न सिर्फ ये बल्कि वो ये भी कहते हैं कि कोई चेक एंड बैलेंस का निज़ाम नहीं है जिसको लाना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन दूसरी तरफ अदलिया के शिकवे शिकायत, आपको पता है वो 6 जजेस का इल्ज़ाम हो कि इंतज़ामिया की तरफ से उनके मामलात में मुदाखलत हो रही है, उनको प्रेशराइज़ किया जा रहा है, या फिर ये हो कि फ़ैसलों से मुतल्लिक बहुत ज़्यादा प्रेशर बर्दाश्त करना पड़ता है। और अभी हाल ही में कि ऐसी कानून साजी की जा रही है जिससे अदलिया को डिक्टेट किया जा रहा है कि उन्होंने अपने मामलात किस तरह से चलाने हैं। तो ये जो महाज आराई, जो कशीदगी है, इसका हल क्या हो सकता है? अपने तजिया कारों से ज़रा उनकी तजावीज़ जानते हैं। हमें ज्वाइन करें इस डिस्कशन के लिए सलीम साफ़ी साहब, इशाद भट्टी साहब, महमूद सरफराज साहिबा, फ़खर दुरानी साहब भी हमारे साथ शामिल हैं। आप सबसे पहले कहिएगा फ़खर, क्या समझते हैं ये जो आमने सामने हैं और इख्तियारात की जंग चल रही है 2 अहम मुल्क के सतूनों के दरमियान, इसका हल क्या हो सकता है आपके ख्याल में? अलीना, पहली बात तो ये है जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बात की है, मैं समझता हूँ वो बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं। आप चाहे माजी की बात करें या जो हाल है उसमें जो हमारी अदलिया की तरफ से अपने जो अख्तियारात से तजावुज़ है, ये सिर्फ सियासतदान बात नहीं कर रहे, ये जुडिशरी के अंदर से जो फाजिल जजेस हैं वो भी इस हवाले से इसको पॉइंट आउट कर चुके हैं। पहले हमने देखा जो ये 12 जुलाई वाला फैसला था, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस ने अपना जो डाइसेंटिंग नोट था उसमें उन्होंने बताया कि कौन कौन से जो आइन के आर्टिकल हैं जिसको इग्नोर किया गया या वायलेट किया गया था ये मखसूस नशिस्तों वाले केस में। फिर जो मैं समझता हूँ कि जस्टिस याया अफरीदी का कल जो डाइसेंटिंग नोट है बड़ा इम्पॉर्टेंट है, उसमें जो उन्होंने 2-3 नुकात हाईलाइट किए हैं, मैं समझता हूँ कि ये जो पूरा जजमेंट है, डिटेल जजमेंट, उसके ऊपर क्वेश्चन रेज हो जाते हैं। पहला जो वो कहते हैं कि ये जो जजमेंट दी गई है इसमें 2 चीज़ें हैं जो इन्वोक की गई हैं। पहला ये कि जो पीटीआई क्योंकि इसमें पार्टी नहीं थी, इसको रिलीफ
دینے کے لیے یا تو پہلے سپریم کورٹ کو آرٹیکل 184(3) کو انووک کرنا پڑے گا جو اس کی جو فیصلہ دینے کے لیے. تو جو آرٹیکل 184(3) ہے اس کے لیے پھر آپ کو وہی پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے اس کے تحت کمیٹی کا بھی, تو یہ اس لیے اس کو وہ کیا نہیں جا سکتا تھا آرٹیکل 184(3) والا. دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 187 جو 1 ہے جس کے تحت کمپلیٹ جسٹس کے تحت یہ پی ٹی آئی کو وہ دیا گیا ہے. پی ٹی آئی اس میں پارٹی نہیں تھی. ان دی ایبسنس آف کوئی بھی اسی طرح کے جو فریق ہے, آپ یہ جوڈیشل اوور ریچ ہے جو اس کی طرف سے وہ کیا گیا فیصلہ دیا گیا ہے. تو یہ دونوں صورتوں میں یہ سپریم کورٹ کے اندر سے یہ اس طرح کی بھی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ یہ بعض اوقات یہ جو کمپلیٹ جسٹس یا اس طرح کا آرٹیکل 184(3) والا جوڈیشل آؤٹ ریچ ہمیں جو ہے وہ نظر آتی ہے. تو یہ صرف سیاستدان نہیں ہے جن کو جوڈیشری سے جو اعتراضات ہیں جو ان کی طرف سے وہ ریسنٹ ہم نے دیکھا ہے, جوڈیشری کے اندر سے اگر اس طرح کی آوازیں ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ اس کے لیے سوچنا چاہیے جو عدلیہ کو بھی کہ اگر کوئی اس طرح کی آوازیں اٹھ رہی ہیں تو پہلے ان کو ایڈریس کیا جائے اور پھر جو کانسٹیٹیوشنل لمیٹیشنز ہیں اس کے مطابق جو بھی فیصلے ہوں وہ اس کو کیا جائے. کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا حل یہی ہے کہ جوڈیشری اپنے اندر کرے, یا پھر جس طرح سے ابھی قانون سازی ہو رہی ہے اگر اس طرح سے ہی چلتی رہے یا آئین سازی ہو رہی ہے وہ زیادہ بہتر حل ہوگا؟ علینا دیکھیں, پہلا سلوشن تو وہی ہے کہ جوڈیشری جو اپنی لمٹس ہیں جو ججز نے بھی پوائنٹ آؤٹ کی ہیں اگر اس کے مطابق فیصلے دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا. لیکن اگر یہ جوڈیشری یہ کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی اور وہ کیسے ممکن ہے سر؟ کیا سمجھتے ہیں کوئی اجلاس ہونا چاہیے, بٹھا کے جوڈیشری کو سمجھایا کیسے؟ اختلاف رائے تو سب کا حق ہے نا. بالکل, دیکھیں اختلاف رائے ہر ایک کا حق ہے, لیکن جس طرح پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے کہ یہ فلاں آرٹیکل کی یہ ہماری جوڈیشری کے اوور ریچ کر رہی ہے, یہ اپنا جو ایک پرنسپل ہے آف ریسٹرینٹ اس کو بھی ہم وائلیٹ کیا جا رہا ہے. یہ جسٹس یایا افریدی نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ تو جو پرنسپل آف جو ریسٹرینٹ ہے اس کو بھی ہم نے جو ہے اس میں وہ وائلیٹ کیا گیا ہے, یہ جو فیصلہ دیا گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تمام ججز کو فل کورٹ کو بیٹھ کے یہ اس حوالے سے جو اپنی لمیٹیشنز کے حوالے سے یا کیا خاص طور کے اوپر یہ 2-3 جس طرح بلاول بھٹو زرداری نے بھی ذکر کیا ہے, دیکھیں یہ اس کے اوپر ایک دفعہ بیٹھ کے ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس موقع کے اوپر آرٹیکل 184(3) کا جو ہے اطلاق کیا جا سکتا ہے. حالانکہ اس کا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں یہ باقاعدہ سے کمیٹی ایک بنا کے ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے. اسی طرح آرٹیکل 187 کے حوالے سے بھی, لیکن سر پھر اس میں بھی امینڈمنٹ کر دی گئی نا, جو اب ایک تنازع بن گیا, اس پہ آگے جا کر بات کرتے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب, آپ کی کیا تجویز ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں جس نہج پہ اب یہ محاذرہ پہنچ گئی ہے, کیا محض ایک اجلاس بلا لینا انٹرنل جوڈیشری کا اس کو سالو کر سکتا ہے؟ بہتر طریقہ ہوگا یا کچھ اور؟ میڈم شیخ, یہ جو بلاول بھٹو صاحب کی سوچ ہے اور مائنڈ سیٹ ہے یہی سب سے بڑی خرابی ہے. بس سوچئے بلاول بھٹو صاحب کیا گفتگو فرما رہے ہیں, آپ اندازہ کریں, مشرق اور مغرب کو ملا رہے ہیں. آئینی عدالت اور جوڈیشل ریفارمز دو علیحدہ چیزیں ہیں. آئینی عدالت کا جوڈیشل ریفارم سے کیا تعلق ہے؟ جوڈیشل ریفارم آئینی عدالت سے کس کو فائدہ ہوگا اور جوڈیشل ریفارم سے کس کو فائدہ ہوگا؟ بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں, انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ہمارے آئین کو کاغذ کا ٹکڑا سمجھ کر پھاڑا گیا. کتنی بار حضور آپ اس کاغذ کے ٹکڑے کو پھاڑنے میں شریک رہے, کبھی سوچا؟ اور کتنی بار جنہوں نے کاغذ کا ٹکڑا پھاڑا آپ ان کے ساتھ شریک رہے, کبھی یہ سوچا؟ اور فرما رہے ہیں امریکہ میں آئینی عدالت کے لیے جج کا پارلیمنٹ میں انٹرویو ہوتا ہے. حضور امریکہ کی مثالیں نہ دیں, امریکہ کی طرح 5% ہو جائیں, امریکہ والی جمہوریت 5% یہ لے آئیں تو پھر بھی بڑی بات ہے. امریکہ میں کبھی فارم 47 کی پارلیمنٹ نہیں ہوتی. امریکہ میں ٹرمپ اور بائیڈن کی کبھی مشترکہ حکومت نہیں بنی. امریکہ میں یہ سوچ نہیں ہوتی کہ جج ہم لگائیں گے, چیف جسٹس ہم بنائیں گے اور پھر من پسند کے فیصلے ہم لیں گے. حضور امریکہ میں کبھی نہیں ہوتا کہ سر شاہ نواز بھٹو, اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو, اس کے بعد نصرت بھٹو, اس کے بعد بے نظیر بھٹو, اس کے بعد آصف زرداری, اس کے بعد بلاول بھٹو, اس کے بعد آصفہ بھٹو. کبھی ہوا ہے امریکہ میں ایسے؟ اور کہہ رہے ہیں عدلیہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ہو چکی. بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں حضور آپ کو تو یہ باتیں زیب نہیں دیتی. عدلیہ تو بنی آپ کے لیے, مطلب 5% کے لیے, مطلب آپ طبقہ اشرافیہ کے لیے. راتوں کو عدلیہ آپ کے لیے کھلتی ہے, چھٹی والے دن عدلیہ آپ کے لیے عدالتیں لگاتی ہے, فل ڈے سماعتیں آپ کے لیے کرتی ہے, زندگی کی گارنٹیاں آپ کی مانگتی ہے, قدم پر ریلیف آپ کو دیتی ہے. اور حضور کیا پارلیمنٹ اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے؟ اور کیا پارلیمنٹ اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام نہیں رہی؟ عدالتی اصلاحات لائیں گے, لائیں لوور جوڈیشری میں اصلاحات,
पूरी अदलिया में इस्लाहत जिससे आवाम को फ़ायदा हो, और अपनी मन मर्जी का जज लगाना, अपनी मन मर्जी का फैसला लेना, ये अदालती इस्लाहत तो नहीं होती ना हुजूर। और फिर आपने सवाल किया मैडम शेख कि मौजूदा सूरत हाल में अदलिया और पार्लियामेंट के दरमियान इख्तियारात की इस जंग का हल क्या है? हल ये है कि दोनों अपने दायरा कार में रहकर काम करें। पार्लियामेंट का काम आइन साजी है, कानून साजी है, मगर वो आइन साजी, वो कानून साजी जो आइन के दायरा कार में हो, जो बुनियादी हकूक से मुतसादम ना हो, जो आइन की रूह के मुताबिक हो, या जो आइन के बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचाने वाली आइन साजी ना हो, कानून साजी ना हो। मैडम शेख सोचिए, पार्लियामेंट अगर कोई ऐसी आइन साजी करे जो आजाद अदलिया के वजूद को खतरे में डाल दे, तो क्या हम वो आइन साजी मान लेंगे? पार्लियामेंट कल तरमीम कर दे कि बुनियादी कल से बुनियादी इंसानी हकूक खत्म, तो क्या हम वो मान लेंगे? पार्लियामेंट कल तरमीम कर दे कि औरतों को वोट देने का हक आज से खत्म, तो क्या हम मान लेंगे? पार्लियामेंट कल तरमीम कर दे कि आज से शहबाज शरीफ साहब ताहयात वजीर आजम, और उनके जाने के बाद अल्लाह उनको लंबी उम्र दे बिलावल भुट्टो ताहयात वजीर आजम, तो क्या हम मान लेंगे? और अगर ऐसी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट उड़ा दे या अपने वजूद पर होने वाले हमले के आगे खड़ी हो जाए, तो क्या सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट के हक को खत्म कर रही है? नहीं। अगर पार्लियामेंट बालादस्त है अपने दायरा कार के अंदर, तो आजाद अदलिया भी जरूरी है इस मुआशरे के लिए, वो भी आइन का हिस्सा है, वो भी आइन का बुनियादी स्ट्रक्चर है। तो बस कर दें हजूर, ये सारी आपको 2006 में अचानक सारा कुछ याद आ गया, मिसाके जमहूरियत की बाकी सारी चीजें मान ली, पूरी हो गई हैं। मिसाके जमहूरियत की एक बड़ी शिक थी कि आइंदा से कोई सर्विंग फौजी अफसर से बातचीत नहीं करेगा, वो तो नवाज शरीफ साहब ने भी कर ली, वो आपने भी कर ली, बेनजीर भुट्टो ने भी कर ली। तो ये सारे का सारा ड्रामा आजाद अदलिया को खत्म करने के लिए हो रहा है, मनपसंद के जजेस लाने के लिए हो रहा है, कंप्रोमाइज जजेस लाने के लिए हो रहा है। क्या होना चाहिए सर इस महाजारे को खत्म करने के लिए? क्या होना चाहिए? फैसले लेने के लिए हो रहा है। होना क्या चाहिए ये थोड़ा सा बता दें। होना ये चाहिए मैडम शेख कि आजाद अदलिया पर रहम करें, पार्लियामेंट जो अपना असल काम है वो करे, बंद कर दें ये अगर ऊपर आईनी अदालतें बनाना बंद कर दें, इस लोअर जुडिशरी से बेसिकली पार्लियामेंट को बैक ऑफ कर जाना चाहिए थोड़ा सा, ये जो आईनी तरमीम करें कुछ नहीं। और वो एक चीज मैं कह दूं भट्टी साहब, वो के कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल फर्क, मुल्क को कौम मैंने आप फायदा होगा, ठीक है मैं आपका फ्लो नहीं तोड़ना चाह रही थी, लेकिन अमेरिका में भी फैमिलीज हैं, बुश फैमिली हमने देखा, उनके 2 प्रेसिडेंट्स आए इस तरह से बहुत। जी मैडम शेख, वो एक प्रोसीजर के तहत बिल क्लिंटन की बीवी हिलरी क्लिंटन गो के उस तरह से नहीं आई, बट उसके बाद आते हैं, इस तरह थोड़ी आते हैं कि कोई मशकूक वसीयत पे आ गया, कोई पैदा होते ही चेयरमैन बन गया, ऐसा कभी नहीं कहीं हुआ। और वहां उनकी पार्टियों में जमहूरियत होती है, वहां बुश के खिलाफ भी लोग पार्टी के वोट डालते हैं, वहां बुश अगर लुटमार करता हुआ पकड़ा जाए तो उसकी साइड नहीं ली जाती, उसको फरिश्ता नहीं बनाया जाता, वहां बुश भी अकाउंटेबल होता है। यहां का कोई बुश अकाउंटेबल है? यहां की कोई पार्टी है जो अपने लीडर के खिलाफ चली जाए? तो अपने रवैयों में जमहूरियत लाएं, अपनी पार्टियों में लाएं, और फिर आगे जमहूरियत राइज। अगर हमने इस तरह प्रिंसिपल्स पे बात करनी है, डिबेट करनी है, तो फिर दोनों की हालातों वाकयात में भी तो फर्क है ना। प्रिंसिपली बिल्कुल डाइग्रेस कर जाएगी, वो बिल्कुल डाइग्रेस कर जाएगी हमारे टॉपिक से सर, लेकिन यहाँ के हालातों वाकयात बड़े मुख्तलिफ। यहाँ पर इस तरह से सियासी मामलात में मुदाखलत भी वहां पर आई एम श्योर इस तरीके की नहीं होती जिस तरीके की यहाँ पर होती है। अब उसकी निटिग्रिटीज में जाएंगे तो फिर कहीं और ही चली जाएगी हमारी बहस। आपका जो बुनियादी पॉइंट था, सिर्फ आपकी इजाजत से बोलना चाह रहा हूं कि बिल्कुल यही बिलावल भुट्टो को मैं भी समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि हमारे हालात डिफरेंट हैं, अमेरिका के हालात डिफरेंट हैं, यहां इस वक्त जो माहौल है वो डिफरेंट है, अमेरिका का माहौल डिफरेंट है। अमेरिका जहां पहुंचा है वहां उसको कई 200 साल से ज्यादा लग गया है, तो अमेरिका की मिसालें ना दें। अगर बात कर रहे हैं कि जजेस की स्क्रूटनी होनी चाहिए, तो वो यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, यहाँ के हालातों वाकयात नहीं इजाजत देते वो आपके मुताबिक? जी बिल्कुल स्क्रूटनी होनी चाहिए, लेकिन मनपसंद जजेस की नहीं, सारों की, और पार्लियामेंट की भी स्क्रूटनी होनी चाहिए, उनकी कारकर्दगी का भी जायजा लेना चाहिए। महमल, आप इत्तेफाक करती हैं? देखिए लीना, पहले तो ये समझें कि वैसे तो आपने देखा होगा कि जब से ये हुकूमत बनी है, हालांकि एक कोलिशन गवर्नमेंट है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने एज सच जो है कोई हुकूमत के हर एक्शन के साथ वो खड़ी नहीं हुई। हाँ, वो काबीना का भी अभी तक हिस्सा नहीं है, और भी आप अगर इस तरह चीजें लिखें। लेकिन जब बात आई है आईनी अदालत,
اور جوڈیشل ریفارمز کے اوپر. تو اس کے اوپر پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ بالکل کھڑی ہے اور بڑے آگے بڑھ کر کھڑی ہے. اور اس کی ایک وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پیپلز پارٹی کا ایک مقدمہ ہے عدلیہ کے خلاف. وہ بھٹو صاحب کی پھانسی سے لے کر محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی جو 2 حکومتیں جب گئیں ان کی گورنمنٹ ریسٹور نہیں ہوئی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز شریف کی گورنمنٹ ریسٹور بھی ایک بار ہوئی تھی. پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ افتخار چودھری نے جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے ساتھ کیا وہ ہمارے سامنے ہے. پیپلز پارٹی کی حکومت کو پیرالائز کر دیا, ان کو چلنے نہیں دیا. تو پورا ایک مقدمہ ہے پیپلز پارٹی کا عدلیہ کے اوپر کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عدلیہ ایز اے ٹول استعمال ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں, اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے خلاف اور اوور آل بھی ایک جمہوری فورسز یا جمہوریت کے خلاف جو ہے وہ استعمال ہوئی ہے. اس لیے پیپلز پارٹی کا ایک ہمیشہ سے یہ ایک موقف رہا ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس یہ اختیارات ہونے چاہیے کہ یہ جس طرح فل کنٹرول جو کورٹس کے, جس طرح بلاول بھٹو نے آج جو بات بھی کی ہے کہ وہ نہیں ہونی چاہیے. اور وہ کوئی آج سے نہیں ہے لینا, وہ ان کا جس طرح میں نے پہلے کہا کہ بہت پرانا ان کا جو ہے یہ مقدمہ ہے, کافی عرصے سے یہ چیز چل رہی ہے. اور ان کو یہ لگتا ہے کہ عدلیہ کو ڈسرپٹ جو ہے وہ جمہوریت کو ڈسرپٹ کرنے کے لیے کیونکہ استعمال ہوئی ہے اور وکٹم اس کی پیپلز پارٹی رہی, تو اس لیے پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ کہیں نہ کہیں اس چیز کو پراپر بیلنس لیں. آپ کو اگر یاد ہوگا لینا کہ جب پینما کا جب یہ سارا چیز سٹارٹ ہوئی تھی تو اس وقت پیپلز پارٹی نے نون لیگ کی گورنمنٹ کو یہ کہا تھا کہ آپ پارلیمنٹری کمیٹی کے تھرو اس چیز کو جو ہے وہ ریزالو کر لیں, بجائے اس کے کہ آپ عدلیہ کے پاس جائیں, عدالتوں میں مت جائیں, ان چیزوں میں نہ پڑیں. تو وہ لیکن نہیں ہوا. ہاں بعد میں علیحدہ بات ہے کہ کس طرح پیپلز پارٹی نے بھی پینما کے ورڈکٹ کو اگر سیلیبریٹ بھی کیا ہے یا جس طرح بھی جو چیزیں ہوئی وہ ہمارے سامنے, اس کی بات نہیں میں کری. لیکن جو اوور آل ایک عدلیہ کے اوپر میں بتا رہی ہوں کہ پورا ایک مقدمہ ہے. اور جو آئینی عدالت کی بات ہے ویسے بھی آپ اگر اوور آل دیکھیں پیپلز یہ میثاق جمہوریت کی ہم بات کرتے ہیں کہ جی 2006 میں تھا, اس وقت کیا حالات تھے کیا نہیں تھے. نون نے تو شاید آئینی عدالت کی دوبارہ بات نہیں کی تھی اب تک, لیکن پیپلز پارٹی کے آپ مینیفیسٹوز بھی اٹھا کے دیکھ لیں اور ان کے آپ اسپیچز بھی اٹھا کے دیکھ لیں, انہوں نے اس کے اندر بھی آئینی عدالت کی وعدہ بھی کیا, باتیں بھی کی, جوڈیشل ریفارمز کی بھی بات کی. سو ایسا نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی آج سے یعنی کہ ان کو یاد آ گیا کہ جی یہ ججز نہیں صحیح یا یہ وجہ جو ہے, ان کا ایک اس کے اوپر ایک پوزیشن رہی ہے کہ اس کے اندر ایک پارلیمنٹ کے بھی کچھ اختیارات ہونے چاہیے اور کورٹس کو جس طرح سے 18ویں ترمیم کے اندر کس طریقے سے پریشرائز کیا گیا, پارلیمنٹ کو دھمکی دی گئی کہ آپ یہ بدلے ورنہ پھر کیا ہوگا آپ کے ساتھ. تو یہاں تک جو چیز ہے یہ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ پیپلز پارٹی کی چیز ہے. اچھا اب یہ کہ اس کو کس طریقے سے حل کرنا چاہیے, اس کے اندر میں یہ ضرور سمجھتی ہوں لینا کہ حکومت جو ہے انہوں نے ایک وہ بہت زیادہ کنفرنٹیشنل اس چیز کے اوپر ہوگی. حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک ان کی کمفرٹیبل میجورٹی ہے حکومت کی, ٹھیک ہے 2/3 نہیں ہوگی, لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی وہ حکومت اس فیصلے کے بعد جو گر جاتی ہے یا کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے. تو یہ بھی جس طریقے سے حکومت نے بھی بہت زیادہ ہی ایک کنفرنٹیشنل پوزیشن لے لی ہے, جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ عدلیہ کے ساتھ ایک جو ٹکراؤ اور جس کے اوپر ہم بڑا بات کریں کہ یہ نہ ہو کہ کہیں کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن نہ ہو جائے, کسی کو تو سٹیپ بیک کرنا پڑے گا, دونوں کو ایک ایک قدم یا پیچھے ہٹے. لیکن اس کے اندر حکومت پہ ایکچولی رسپانسبلٹی زیادہ ہے کہ وہ تھوڑا سا اس طرح کنفرنٹیشنل نہیں ہونا چاہیے. ہاں جوڈیشل ریفارمز کی بات ہو, آئینی عدالت کے اوپر بے شک آپ اگری کریں نہ کریں, لیکن اس کے اوپر ایک ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, اس کے اوپر ایک پوری بحث ہونی چاہیے, یہ اس کے اوپر ایک پراپر ٹرانسپیرنٹ ساری چیز ہونی چاہیے, سامنے آنا چاہیے کہ کیا پروز کیا ہے, کونس کیا ہے, کیوں ہونی چاہیے کیوں نہیں ہونی چاہیے. عدلیہ کہاں کیا اگر چلیں آج انڈیپینڈنٹ اگر جوڈیشری ہے, لیکن کل کو ہم نے دیکھا ہے بندیال کورٹ بھی دیکھی ہے, ہم نے یہاں ثاقب نثار کورٹ بھی دیکھی ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں عدلیہ استعمال نہیں ہوتی. تو اس لیے اس چیز کو چیکس اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, کس طرح کے ریفارمز آنے چاہیے. تو یہ چیز ٹھیک تبھی ہو سکتی ہے شاید حکومت جو ہے میرے خیال میں سینٹی پریویل جب کرے گی تو حکومت کو بھی سمجھ آئے گی کہ تھوڑا سا ہمیں بھی پیچھے ہٹنا چاہیے, کیونکہ اس کلیش کا فائدہ نہیں ہونا, اس کلیش کا پورے کے پورے نظام کو نقصان ہونا ہے. حکومت کیسے پیچھے ہٹے, پیچھے ہٹنے سے مراد کیا ہے؟ نہیں نا, جس طریقے سے وہ کہہ رہے کہ ہم نے امپلیمنٹ ہی نہیں کرنا, اس فیصلے کو امپلیمنٹیشن میں کیا مسئلہ ہے. دیکھیں سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ ہے, ویسے بھی اس کے اوپر تو اگر آپ لیگل اوپینین بھی دیکھیں, میں نے آپ کو کہا پہلے بھی اگزامپل دی تھی کہ پیپلز پارٹی ابھی افتخار چودھری کی جو میں بات کر رہی ہوں کہ ان کی کورٹ نے کیا کیا فیصلے نہیں دیے, لیکن کیا پیپلز پارٹی نے کیا امپلیمنٹ نہیں کیے. پینما کے اوپر جو ہے آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ امپلیمنٹ نہیں ہوا, حالانکہ کس کسی کی کنفرنٹیشن تھی, پتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کس طریقے سے ان کو کنٹرول کر رہی ہے. تو حکومت کا پیچھے ایک قدم ہٹنا یہ ہو سکتا ہے کہ جو موجودہ فیصلے آ چکے
उनके ऊपर अमल दरामद करे, वो इम्प्लीमेंट जो बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन करनी चाहिए। इसको इस तरीके इस नहज तक ना लेकर जाए कि असल में कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन हो जाए और फिर उसका नुकसान जो है पूरे के पूरे निजाम को। साफी साहब, मामला बड़ा सादा सा है ना, हम बेशक इस मामले के ऊपर या आईनी तरमीम आ गई तो उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं अपना सारा का सारा पॉइंट, लेकिन पार्लियामेंटेरियंस का शिकवा शिकायत है कि दायरा कार से तजावुज़ कर रही है और हमारे दायरा कार में अदलिया मुदाखलत करती रही है और करती आई है। उसका हल उन्होंने अपनी तरफ से आईनी तरमीम की सूरत में निकाल लिया, कानून साजी की सूरत में निकाल लिया, जो उनके पास इख्तियार था। फ़ख्र की ये बात कि अदलिया के अंदर से भी आवाज़ें उठ रही हैं और वो भी समझते हैं कि हमारे साथी जजेस मावराए आइन काम कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं, ये मामला किस तरफ जा सकता है और उसका फिर हल क्या होगा? देखिए, हल तो यही होगा कि अदलिया अपने आप को अपने हदूद तक महदूद करे और पार्लियामेंट अपने आप को अपने हदूद तक महदूद करे। ये जो बिलावल साहब ने बात की है, बिलावल साहब ने एक तो बात दुरुस्त की है और दूसरा उनको इस तरह की बात करने का हक भी उनका बनता है, क्योंकि वो उनका खानदान सबसे ज़्यादा मुतासरा खानदान है जुडिशरी के तजावुज़ का। आप देखें, उसके नाना को फांसी दिलवा दी गई, वो बेनज़ीर भुट्टो साहबा की जो उनकी माँ की हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया। फिर जब उन्होंने जुडिशल इस्लाहात किए 18th अमेंडमेंट के ज़रिए, तो उसमें से जो जजेस से मुतालिक हिस्सा था उसको निकाल दिया गया। फिर उनके एक प्राइम मिनिस्टर को जुडिशरी ने घर भेज दिया। अभी तक पार्लियामेंट ने किसी जज को या किसी चीफ जस्टिस को घर नहीं भेजा है। वो अगर भेजा भी है तो किसी फौजी डिक्टेटर ने घर भेजा होगा, लेकिन पार्लियामेंट ने नहीं भेजा है। तो ठीक है, पार्लियामेंट से भी थोड़ी बहुत तजावुज़ होती रहेगी और हम ये नहीं कहते कि पार्लियामेंट की सारी कानून साजी नेकनियती की बुनियाद पे होती है, लेकिन जिस तरह हम वहाँ पे कहते हैं कि भाई जब अदालत का फैसला हो जाए तो उस पे एतराज़ हो सकता है, लेकिन उस पे अमल दरामद होगा। इसी तरह जुडिशरी को फिर पार्लियामेंट से मुतालिक ये रवैया अपनाना चाहिए कि पार्लियामेंट जो कानून साजी करे तो उस पे अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हो भी तो ये जुडिशरी का फ़र्ज़ है कि वो फिर पार्लियामेंट के कानून साजी पे या उनके बनाए हुए क़वानीन पे अमल करे। तो मेरे ख्याल में अगर दोनों अपने अपने आईनी दायरे में चले जाएं और माजी से चिपटे ना रहें तो इस मसले को उस सूरत में हल किया जा सकता है। सर, ये जो दूसरी बात आपने कही, इसमें एक छोटा सा मसला ये है कि अदलिया के तो कामों में से एक काम ये है कि उसने बनाए हुए कानूनों की तशरीह करनी है। अगर कोई कानून ऐसा लगता है मावराए आइन है या उसकी बुनियाद सही नहीं है तो उसको भी परखना है, जांचना है। तो ये मामला थोड़ा सा शेकी नहीं हो जाएगा? बिल्कुल अपने आप को कैसे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं? नहीं तो बहुत सारे केसेस में सिर्फ तशरीह पे इक्तिफा नहीं किया जाता ना। जिस तरह बंदियान साहब ने फैसला दिया था तो वो तो आइन की रीराइटिंग थी, वो तो अपने हद से ज्यादा वो तजावुज़ था। तो अगर सिर्फ आइन की तशरीह पे इक्तिफा किया जाए या कानून साजी की तशरीह पे इक्तिफा किया जाए तो कोई मसला नहीं बनेगा। जैसे अब सर ये वाला फैसला है मखसूस नशिस्तों वाला, इसके ऊपर इख्तिलाफ ज़रूर है, लेकिन अक्सरियत की राय ये है कि दुरुस्त फैसला है और हो जाना चाहिए अमल दरामद। इसके ऊपर भी इख्तिलाफ पाया जा रहा है और इसको भी हुकूमत ऐसे ही अपने ऊपर हमले के तौर पर तसव्वुर कर रही है। अब क्या हो? देखिए, हम उसी उसूल के तहत एक बात कर रहे हैं कि जिस तरह मैंने अर्ज किया कि अगर पार्लियामेंट के किसी बात से आपको इख्तिलाफ भी हो, लेकिन ये जुडिशरी का भी फर्ज है और ये मुल्क के हर इदारे का फर्ज है कि जब तक वो कानून रहे तो उस पर अमल करे। इसी तरह कल भी रिपोर्ट कार्ड में मैंने अर्ज किया था कि ठीक है, हमें इस पे बहुत सारे एतराज़ात हो सकते हैं, लेकिन अगर अक्सरियती जजेस ने एक फैसला किया है तो पीटीआई को उसकी सीटें मिल जानी चाहिए। मुसीबत ये है कि यहाँ हर इशू से मुतालिक उसूल लोगों के बदल जाते हैं। अगर उसूल एक ही रहे तो फिर मसला नहीं बनेगा। सर, मैं थोड़ा सा बोल्ड होके एक चीज़ कहने लगी हूँ, सहूलतकारी का लोग बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम लगा रहे हैं या सहूलतकारी से मुतल्लिक लोग शकूक व शुबहात या तासुर का इजहार कर रहे हैं। अब इसमें क्या किया जाए? नहीं, देखें, ये बड़ी बदकिस्मती की बात है। सियासत तो होती ही एक मुतनाज़ा गेम है, उसमें इल्ज़ामात भी लगते हैं, उसमें लोगों से तजावुज़ भी हो जाता है।
باقی بیوروکریسی میں بھی ابھی تک اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی. لیکن یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جوڈیشری میں اندر تقسیم ہے اور جوڈیشری کے فیصلوں کو پہلے سے پریڈکٹ کیا جاتا ہے. ابھی جب ہم امریکہ کی بات کر رہے تھے تو امریکہ میں ججز حیات ججز ہوتے ہیں لیکن اور ان کی وابستگی بھی کوئی بری بات نہیں سمجھی جاتی, لیکن اس کے باوجود آپ امریکہ کے کسی عدالت کے کسی فیصلے کو پریڈکٹ نہیں کر سکتے. یہاں بینچز کی تشکیل کے ساتھ ہی آپ فیصلے کو پریڈکٹ کرتے ہیں, جو جوڈیشری کے لیے بہت ایک سوچ کا مقام ہے. میں فخر 1 منٹ دیجیے گا, میں آپ کے پاس آتی ہوں. ارشاد بھٹی صاحب, کیونکہ آپ کی رائے ذرا مختلف ہے, اگر آپ کچھ کہنا چاہیں بلاول صاحب کے اس کے اوپر بھی اور باقی نقطوں کے اوپر بھی. دیکھیے میڈم شیخ, اس پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے سکروٹنی کا کیا جوڈیشل کمیشن موجود ہے اس سپریم کورٹ میں ججز کی سکروٹنی کے لیے؟ چلو آپ اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ اس میں صرف ججز ہوتے ہیں مثال کے طور پہ, تو آپ مجھے بتائیے کہ اگر کل کو سپریم کورٹ یہ کہے کہ آئندہ سے ہم 3 بندے ہمیں نام بھجوا دیا کریں, ہم ان میں سے اسپیکر منتخب کیا کریں گے, یا وزیر اعظم کا جو ہے ہم اس کو نامزد کریں گے جو جیتی ہوئی پارٹی کا, تو آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ دوسری بات یہ ہے کہ اگر مخصوص نشستوں کا کیس بھی یہاں متنازع ہو جانا ہے کہ پہلا آپ نے عوام کا مینڈیٹ نہیں مانا, دوسرا سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانا, اس کے خلاف قانون سازی کر دی, تیسرا وزارتی آرڈر نہیں مانا, اس کے خلاف خط لکھ دیا, اور چوتھا تفصیلی آرڈر پر 6 ابھی تک اجلاس ہو چکے ہیں اور وہ بھی نہیں ماننا, تو اگر آپ نے عوامی مینڈیٹ نہیں ماننا, ملک کی سب سے بڑی عدالت کا فیصلہ نہیں ماننا, تو پھر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ پارلیمنٹ ہے. سر شکوہ بڑا سیدھا سا ہے جس کا میں جواب چاہتی ہوں بیسکلی آپ سب سے. شکوہ بڑا سیدھا سا ہے اور وہ یہ ہے کہ جی تاثر بڑھتا جا رہا ہے کہ عدلیہ سیاسی ہوتی جا رہی ہے اور سیاسی اثر و رسوخ وہاں پر آتا جا رہا ہے. ایک چھوٹی سی مجھے بریک کی اجازت دیجیے گا, سب سے اس کے اوپر انپٹ لیتے ہیں, سب سے سوال لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. عدلیہ اور پارلیمان کے درمیان میں جو تلخیاں ہیں ان کو کم کرنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اپنے تجزیہ کاروں سے ہم جان رہے ہیں. فخر, آپ بریک سے پہلے کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے؟ بالکل علینا, دیکھیں آپ بات کر رہی تھی کہ سہولت کاری کے حوالے سے الزامات لگائے جا رہے ہیں جوڈیشری میں, اور دوسرا پولیٹیسائز کرنے کے حوالے سے بھی یہ جوڈیشری کے اوپر الزام آ رہے ہیں. دیکھیں جو سپریم کورٹ کا یہ جو میجورٹی ڈیٹیل ججمنٹ ہے, اس میں 2 باتیں جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہم تھی. پہلے نمبر پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ہم نے کیس میں اس لیے حصہ نہیں بنایا کیونکہ یہ ایک فارمیلٹی کا وہ تھا, جو پی ٹی آئی ایک اس میں نہیں تھا, فریق کے طور کے اوپر وہ تھا, تو ہم نے فارمیلٹیز کو اگنور کر کے ہم نے 2 چیزیں دیکھیں. آرٹیکل 17(2) کی تو وائلیشن نہیں ہو رہی اور 19 کی تو وائلیشن نہیں ہو رہی. آپ نے بالکل یہ ایک درست بات ہے کہ ہر شہری کو جو ہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کو جوائن کرنے کا اس کا رائٹ ہے, وہ کسی بھی سیاسی جماعت کا آفس بیئرر بھی ہو سکتا ہے, وہ کانٹیسٹ بھی کر سکتا ہے, یہ ایک بنیادی حق ہے. لیکن اسی میں جب کوئی بھی جو ہے وہ کانٹیسٹ کرتا ہے الیکشنز یا وہ جو نامینیشن پیپرز فائل کرتا ہے, سیاسی جماعت کا ایک ٹکٹ لیتا ہے, اس سے پہلے ایک پروسیس ہوتا ہے کہ وہ اس سیاسی جماعت کا باقاعدہ طور کے اوپر ممبر رجسٹر ہوتا ہے. سپریم کورٹ نے اب یہ فیصلہ دے دیا کہ ہم نے 17(2) کو دیکھا ہے, اس کے مطابق ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے. وہ جو تھی فارمیلٹی تھی ہم نے اگنور کر دیا کہ پی ٹی آئی اس کی فریق ہے یا نہیں ہے. سر نہیں معذرت, وہ ویسے ٹیکنیکل معاملہ ہے, میں اس میں بہت زیادہ ٹیکنیکلٹیز میں پڑھنا نہیں چاہ رہی تھی, کل بھی ہم نے اس کے اوپر بات کی. معذرت سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا, سوال ہے سر معذرت سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا فخر کہ ہم نے اس کو, انہوں نے درخواست نہیں دائر کی تھی. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا ہے کہ ان کی بعد میں درخواست آئی تھی, امپلیڈمنٹ آئی تھی, لیکن ہم نے اس کو پروسیجر میں پڑے بغیر, کیونکہ معاملہ بنیادی حقوق کا تھا, اس لیے اسی کے ساتھ تصور کیا کیونکہ معاملہ غیر معمولی ہے. میں اسی بنیادی حقوق کے حوالے سے علینا بات مسئلہ ڈائریکٹلی ان کی اس کی درخواست کا ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی درخواست نہیں آئی ہوئی تھی. علینا دیکھیں, جس بنیاد کے اوپر وہ دیا گیا کہ 17(2) کے ہر ایک شہری کا جو رائٹ ہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا یا الیکشن کے حوالے سے, اس میں سیاسی جماعت کا جب آپ کانٹیسٹ کرتے ہیں الیکشنز تو اس سے پہلے آپ باقاعدہ طور کے اوپر اس کے ممبر ڈکلیئر ہوتے ہیں, اور اس کا فارم ہوتا ہے سیاسی جماعت کا جس میں آپ نے رجسٹریشن کرنی ہوتی ہے. کیا سپریم کورٹ نے یہ اسکروٹنی
اسکروٹنی کی ہے یا پشاور ہائی کورٹ نے یہ اسکروٹنی کی تھی کہ یہ جو 80 کے 80 اراکین تھے کہ یہ پی ٹی آئی کے باقاعدہ طور کے اوپر ممبر رجسٹرڈ ہیں یا نہیں ہیں, اگر نہیں ہیں تو کتنے نہیں ہیں, یا ہیں تو کتنے ہیں, یہ ساری چیزیں جسٹس یحییٰ آفریدی نے بھی وہ کہا کہ یہ ساری چیزیں اسکروٹنی کے پہلے ان کا ایک عمل ہونا چاہیے تھا, اس کے بعد وہ کیا جانا چاہیے تھا. دوسرا جو ہے ایک جو جسٹس یحییٰ آفریدی نے بھی 187 والا وہ کہا, لیکن یہ سپریم کورٹ نے جو میجورٹی ججمنٹ تھا اس میں انہوں نے کہا کہ جو آرٹیکل 187 کیونکہ پشاور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کو اس لیے فریق نہیں بنایا گیا کہ پشاور ہائی کورٹ کے پاس ٹیکنیکل باتوں سے آ جاتے ہیں, سیاسی باتوں کے اوپر اگر آپ آئیں تو ہمارے لیے آسان ہو سکے گا. میرے پاس آج مسئلہ اتنا ہے, کوئی قانونی ماہر بھی نہیں ہے نا جسے ہم ریفر کر سکیں, تو میں نہیں چاہتی کہ کچھ فیکچولی غلط بات ہو. معذرت بھٹی صاحب ایک سیکنڈ مجھے دے دیجیے گا, مگر میں نہیں چاہتی کہ کوئی ایسی فیکچولی غلط بات ہو جائے جو ہم آڈینس گمراہ ہوں یا کچھ, تو اس لیے اگر سیاسی باتوں پہ رکھے تو زیادہ بہتر ہوگا. باقی آپ اپنا پوائنٹ جس طرح اسٹیبلش کریں. ٹھیک ہے سر بھٹی صاحب ایک سیکنڈ دیجیے گا فخر کو. فخر ٹھیک ہے لینا, بس میں یہی 2 پوائنٹ وہ رکھنا چاہ رہا تھا, لیکن وہ سہولت کاری سے متعلق آپ کچھ کہہ رہے تھے, سیاسی گراؤنڈز لیتے ہوئے اگر آپ کہہ دیں تو بہترین ہو جائے گا. نہیں اچھا چلیں محمل بھٹی صاحب ایک سیکنڈ. محمل اچھا رینا دیکھیں, اس کے اندر جس طرح میں نے آپ کو اس دن جب اسپیکر کا لیٹر آیا تھا تو میں نے آپ کو تب بھی یہ کہا تھا کہ ویسے تو سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل امپلیمنٹ ہونا چاہیے, لیکن میں نے آپ کو وجوہات بتائی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ حکومت اور کچھ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ عدلیہ کے بارے میں کیا سوچ رہی ہیں. اچھا ادھر بھی میں آپ کو تھوڑا سا ایک چیز بتاتی چلوں کہ جو آپ کو یاد ہے کہ وہ جو ایک آرڈر آیا تھا وہ اس کے اگر آپ تاریخ دیکھ لیں اور پھر یہ دیکھیں کہ جو 26ویں آئینی ترمیم کا جو بل پیش ہونا تھا پھر نہیں ہو سکا, وہ آنا تھا 15 کو, آرڈر اس سے ایک دن پہلے آتا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو یہ حکومت عدلیہ کے بارے میں جو اتنا کنفرنٹیشنل ہوئی ہے وہ اس کو بھی اس کے تانے بانے بھی اس طرح سے جوڑتی ہے. اچھا اس کے اوپر آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سوالات کرتے ہیں, وہ جو 9 سوال تھے کہ یہ کس طریقے سے اپلوڈ ہو گیا, یہ کہاں پر فکس ہوا تھا, ساری جو بھی انہوں نے چیزیں کی. اچھا ابھی وہ یہ کہ یہ انہوں نے سوال کیے, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جو ریزرو سیٹس کی ڈیٹیلڈ ورڈکٹ بھی آ جاتا ہے, یعنی کل وہ بھی آ گیا. تو بیسکلی جب آئینی ترمیم پیش نہیں ہو سکی, وہ جو ہے سیشن کیونکہ ووٹنگ ہونی تھی تو اس سے پہلے آ گیا وہ شارٹ آرڈر, جس کی وجہ سے یہ ہوا کہ اگر کوئی ووٹس جانے بھی تھے ان کو حکومت میں جس طرح بھی انہوں نے کرنے تھے مینج, وہ نہیں وہ کر سکے کیونکہ وہ پہلے آ گیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے چیف جسٹس نے سوالات پوچھے تو پھر ریزرو سیٹ کے ڈیٹیل ججمنٹ آ گئی, تاکہ پھر سوالات بنتے ہی نہیں, کیونکہ اب پوری ڈیٹیل ججمنٹ آ گئی تو اب یہ کون پوچھے کہ کس نے اپلوڈ کرایا ویب سائٹ پہ, کس نے کہا. تو یہ بھی ایک چیز جو ہے اس کے اوپر بھی حکومت سوالات اس کے اوپر اٹھا رہی ہے کہ یہ معاملات کیسے ہوئے, کیا یہ ووٹنگ روکنے کے لیے تھے, کس وجہ سے وہ شارٹ آرڈر آیا. میں اس میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ صحیح غلط, میں بتا رہی ہوں کہ یہ اسپیکولیشن بھی ہو رہی ہے جو آپ پوچھ رہی تھی نا, یہ تاثر کیا یہ حکومت کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, میں آپ کو خبر دے رہی ہوں کہ بیسکلی حکومت کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ کس طریقے سے یہ ٹائمنگ کیا تھی اس شارٹ آرڈر کی, اور پھر ریزرو سیٹ ججمنٹ جو ہے اس کے اوپر تو میں پہلے بھی میرا موقف یہی رہا ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے اور اس کے اوپر حکومت کو ارشاد بھٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت نے جس طرح مینج کرنے تھے اس کے درمیان آ گیا وزارتی آرڈر. میں حکومت پہ صدقے جاؤں کہ انہوں نے جس طرح مینج کرنے تھے, مطلب لوٹا کریسی کرنی تھی, ہارس ٹریڈنگ کرنی تھی, یہ تو بچ گئی پارلیمنٹ. تو آپ مان رہے ہیں اس کے درمیان میں آیا یہ آرڈر؟ اور دوسری بات میڈم شیخ, اس پہ دوسری بات تفصیلی آرڈر میں وہ لکھا گیا ہے کہ وہ جو انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو 9 سوال پوچھے تو انہوں نے کہا تھا کہ پیراگراف 10 کا انہوں نے ہم سے الیکشن کمیشن نے پوچھا تھا, اس میں کوئی قانونی یہ نہیں ہے کہ ہم اس کے لیے کوئی وہ سارے سوالوں کے جواب دیں یا وہ ساری فارمیلٹی. بظاہر اس کی وضاحت دی ہے. جی تیسری بات یہ ہے میڈم شیخ کہ سہولت کاری آپ نے لفظ استعمال کیا. سہولت کاری یہ تو ان اینڈنگ جواب ہے. ایک طرف والے کہتے ہیں فلاں سہولت کاری کر رہے ہیں, دوسری طرف والے کہتے ہیں فلاں سہولت کاری کر رہے ہیں. تو یہ تو جب سیاسی آپ اپنے کپڑے اٹھا کر عدالت میں لے جائیں گے, آپ پارلیمنٹ میں یا باہر حل نہیں کریں گے تو یہ تو چیزیں ہوں گی. لیکن مجھے صرف یہ بتا دیں جسٹس منصور علی شاہ سمیت اور باقی 8 ججز سارے کیا ہم ان کو کہہ دیں گے کہ وہ سہولت کاری کر رہے ہیں؟ سارے آنریبل ججز ہیں, ساروں کی ایک عزت ہے.
फैसलों से आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि ये फैसले ठीक हुए या गलत हुए, लेकिन ये जब तो सर वो इसीलिए तो कह रहे हैं कि आईनी अदालत बना दे, अगर कोई सियासी मामला है तो फिर उधर ले जाएं। लेकिन चले वो एक अलग बात। आप मुझे ये बताएं, आप नहीं अदालत बना दें मगर उसको सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ना बिठा देना, उसमें अपने मनपसंद के जजेस ना ला देना, उस पे अपना मनपसंद का जजेस ना आला कुर्सी पे बिठा देना। नियत और आप अपना देखें, ये ना हो कि और क्या आपको यकीन है कि अगर ऐसा हो गया, खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा हो, तो वो आईनी अदालत भी मुतनाज़े नहीं होगी जब वहां सियासत के जाएंगे। तो ये होगी जब आपका पूरा माहौल पोलराइज्ड है तो सारी चीजें पोलराइज्ड होंगी। तो यही तो पूछना चाह रही हूँ, ऐसे पोलराइज्ड माहौल से फिर किस तरह से क्या हल क्या है, निकला कैसे जाए? महमल कुछ ऐड करना चाह रही है? साहब आपका पॉइंट आ गया जी, महमल प्लीज मुख्तसर। जी अलीना देखें, जी मुख्तसर रखूंगी। मैं ये बात कह रही हूँ कि मैंने आपको एक खबर दी है कि जो तासुर की बात जिस तरह मैंने आपको पहले बताई थी, इसके अंदर बिल्कुल ये जो मैनेज होना बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जिस तरह मैंने उस दिन भी आपको कहा था कि कर्नल लियाकत जिस तरह मैनेज करता था और लोगों ने ये कहा कि हमारे पास इस हुकूमत के पास कर्नल लियाकत क्यों नहीं है, ये नहीं होना चाहिए। पॉलिटिशियंस की आर्म ट्विस्टिंग कभी भी किसी भी हालत के अंदर नहीं होनी चाहिए। दूसरा, अनडेमोक्रेटिक किस्म के अमेंडमेंट्स जो हैं, जो अगर अदलिया को कंट्रोल करने के लिए या उनकी इंडिपेंडेंस और जुडिशरी का करवा बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। हाँ वो रुकी, अच्छी बात है कि उसके ऊपर अब एक डिबेट है, जो एक सीक्रेसी में श्राउडेड चीज थी वो सामने आई, अब उसके ऊपर एक डिबेट हो रही है, पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बहस कर रही हैं, बाहर जाए बाकी सारे आपको पता है सबके वो बातें सबके व्यू सामने, तो ये चीजें एक अच्छी चीज है। मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि ये जो एक वो इंप्रेशन है या वो सारे ताने बाने हुकूमत की नजर में ये चीज हो रही थी। लेकिन हाँ, वो टाइमिंग के ऊपर तो शायद भट्टी साहब ने भी एतराज उठाया ना, सवाल उठाया, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक। दूसरी चीज लीना, इसके लिए मैं कहूँ कि जी इंडिपेंडेंट जजेस जो हैं बहुत अच्छी बात है। मैंने पहले भी ये कहा कि ये नहीं है कि कोई ऑनरेबल जजेस के ऊपर हम इधर सवाल कर रहे हैं, लेकिन बात ये है कि आज तो ऑनरेबल जजेस हैं, आज तो इंडिपेंडेंट जजेस हैं, अगर कल को फिर साकिब निसार और बंदियाल जैसे आगे फिर, तो ये एक जो इसके ऊपर प्रॉपर डिबेट होनी चाहिए कि किस तरीके से जुडिशरी के पास जो है क्या इतना कंट्रोल और ये सारा कुछ क्या होना चाहिए, पार्लियामेंट का उसके अंदर क्या चेक्स एंड बैलेंसेस, लेकिन डेमोक्रेटिक तरीके से। मैं ये नहीं कह रही कि पार्लियामेंट अपनी मर्जी के जजेस लगाना शुरू कर दे, अपनी मर्जी के फैसले कराना शुरू कर दे, जो फैसला नहीं पसंद आया वो कहे हमने इंप्लीमेंट नहीं करना, जो फैसला पसंद आ गया हाँ ठीक है, ये नहीं हो सकता। ये मैं वैसे अच्छा, एक और जब हम होने की बात करें तो कल एक बड़ा दिलचस्प वाकया हुआ। कल ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम की गई गुज़श्ता दिनों ऑर्डिनेंस के जरिए, और जो बेंचेस तश्कील देने वाली कमेटी है उसकी रद्द बदल या उसकी हैयत चेंज की गई, तो इसके ऊपर जो नेक्स्ट इन लाइन चीफ जस्टिस हैं, सीनियर प्यूनी जज, उन्होंने एतराज़ किया, तहफ़्फ़ुज़ात उठाए। ये मामला क्या है? एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, इसको डिस्कस करेंगे ज़रा। अच्छा जी, मामला कुछ यूँ है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस जारी किया गया था कुछ रोज़ पहले, जिसके तहत जो बेंचेस तश्कील देने वाली कमेटी है उसमें रद्दोबदल किया गया और तीसरे मेंबर को चुनने का इख्तियार चीफ जस्टिस की सवाबदीद पर छोड़ा गया कि वो किसी को भी अपनी मंशा के मुताबिक इसमें लगा सकते हैं। इसके ऊपर जो कमेटी के दूसरे रुकन हैं और सीनियर प्यूनी जज यानी नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मंसूर अली शाह साहब, उन्होंने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और सेक्रेटरी के नाम एक ख़त लिखा है कल, जो कि मंजर आम पर आया है। अब इस ख़त में वो ये ना सिर्फ कहते हैं कि जी जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का मामला हुआ और अदलिया को बहुत सारे चैलेंजेस उसमें दरपेश थे, जहाँ पर सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि अदलिया में फ्री एंड फेयर किस तरह से काम होता है, उसको एड्रेस किया गया। तो चीफ जस्टिस साहब का, जो मौजूदा चीफ जस्टिस है काजी फ़ाइज़ ईसा, उनका अपना कॉन्डक्ट भी उनको याद दिलाया गया है और ये भी कहा गया है कि वो इसके लिए खड़े हुए। लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो अमेंडमेंट की गई है ऑर्डिनेंस के ज़रिए, ये मावराए आइन है, इसमें वो जो इख्तियारात दिए गए थे फ्री एंड फेयर जुडिशल प्रोसेस के लिए, वर्किंग के लिए, वो सारे दोबारा सल्ब कर लिए गए हैं। ये भी कहा गया है कि इसको फुल कोर्ट के सामने रखा जाए, इसकी हैसियत पहले चेक की जाए, जब तक ये नहीं होता वो एहतजाजन कमेटी के इजलास में शरीक नहीं होंगे। अब अपने तजियाकारों के सामने हमने ये सवाल रखा है सूरत हाल पर कि ये जो फुल कोर्ट बेंच का कहा गया है, मुतालबा इसको कहें या जो सिफारिश की है मंसूर अली शाह साहब ने, क्या इस तनाज़े को हल करने का वो बेहतरीन तरीका है? क्या राय है आपकी फ़खर? देखिए अलीना, पहली बात तो ये है कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये मुतालबा किया है कि इसको फुल कोर्ट के सामने रखना चाहिए, ये जस्टिस मंसूर अली शाह खुद भी उनको इल्म है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद कोई भी मामला होता है जिसको फुल कोर्ट या किसी भी बेंच के सामने रखना होता है तो पहले ये 3 रुकनी कमेटी वो तय करती है।
तो ये जस्टिस मंसूर अली शाह उस कमेटी के रुकन हैं, ये उनको बैठ के वहाँ पे ये तय कर लें पहले, और उसके बाद ये अगर डिसाइड हो जाता है कि इसको फुल कोर्ट के सामने जाना चाहिए इस ऑर्डिनेंस को या नहीं, तो वहाँ पे ये मामला हो सकता था इस तरह पब्लिकली उछालने के हवाले से। मैं समझता हूँ कि ये जो कमेटी में ना बैठना ये चीफ जस्टिस को डिफाई करने का एक वो है। ये कहा जाता है कि माजी में इस तरह जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं काजी फायज ईसा, वो भी इस तरह के ख़त लिखते थे। तो हमें उस कॉन्टेक्स्ट में भी देखना होगा कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने जब जस्टिस बंदियाल के हवाले से ख़त लिखा था तो उस टाइम इनको बाकायदा रोका गया था ये एक जजमेंट के ज़रिए कि इमरान खान के ख़िलाफ़ आप केस नहीं सुन सकते। अब इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से कोई इस तरह का मामला नहीं है, ना इनको कोई रोका गया है। जहाँ तक ये ऑर्डिनेंस के हवाले से उसका लीगल या कानूनी वो है, ये ऑर्डिनेंस तब तक जो है इनफील्ड रहेगा जब तक इसको कोई अदालत जो है वो नलीफाई नहीं कर देती। तो मेरा ख्याल है कि ये जस्टिस मंसूर अली शाह अगर ये जस्टिस मुनीब अख्तर की बिहाफ पे ही कहना चाहते हैं कि क्यों उनको हटाया गया, तो वो खुद भी सुप्रीम कोर्ट के जज हैं और सेकंड सीनियर मोस्ट जज हैं, वो खुद इसका हवाले से जवाब दे सकते थे। मेरा ख्याल है कि ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से ये ख़त लिखा गया है ये कोई दुरुस्त वो नहीं है, और ये जुडिशरी के अंदर जो डिवाइड है उसको एक तो मज़ीद बढ़ावा दे रहा है, और उसके साथ साथ जो अवाम के सामने भी ये एक ऐसा तासुर जा रहा है कि इस टाइम अदलिया इतनी इस कदर तकसीम है कि हर कोई अपने अपने अख्तियारात के लिए लड़ रहे हैं। इरशाद भट्टी साहब, आप इत्तफाक करते हैं क्या पब्लिकली मामले को उछाला गया और नहीं ऐसा करना चाहिए था? बिल्कुल भी इख्तलाफ नहीं करता, बिल्कुल भी इत्तफाक नहीं करता। मैं करता क्या हूँ ये सुनिए। अब पहला सवाल मैडम शेख जो आपने किया है, पहला सवाल ये जो है उसको सामने रखिए, अमेरिका की मिसालें सामने रखिए, पार्लियामेंट को सामने रखिए, पार्लियामेंट की कानून साजी सामने रखिए, इन सारी चीज़ों को ज़हन में रखिएगा मैडम शेख, आपको जवाब मिल जाएगा। और पहली मरतबा मुझे खुशी हो रही है कि आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। वही हुकूमत है, मतलब PDM-1 पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून, शहबाज शरीफ ही वजीर आज़म है, आज़म नज़ीर तारड़ ही वजीर कानून है, और वही सुप्रीम कोर्ट है। पहले आता है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट और फिर आता है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस। अब वजह पहले क्या थी कि सुप्रीम कोर्ट में वन मैन शो है, सुप्रीम कोर्ट में जमहूरियत लानी है, चीफ जस्टिस अकेला नहीं, 3 रुकनी कमेटी सारे मामलात देखे। मगर फिर उमर अता बंदियाल चले जाते हैं, काजी फायज ईसा आते हैं, तो फिर जो अचानक जमहूरियत बुरी लगने लगती है, फिर से चीफ जस्टिस को मास्टर ऑफ द रोस्टर बना दिया जाता है। चीफ जस्टिस का नामजद करदा जज और सीनियर तरीन जज, मतलब पहला एक्ट, मैं अब अपनी राय जो जजेस के हवाले से वो नहीं दे रहा, मैं सिर्फ सवाल उठा रहा हूं और मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान से और मुअज़्ज़ज़ हुकूमत से सवाल उठा रहा हूं। तो क्या पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो आया था, क्या वो सिर्फ उमर अता बंदियाल साहब के लिए आया था? क्या वन मैन शो सिर्फ उमर अता बंदियाल साहब को ही नहीं होना चाहिए था? क्या मास्टर ऑफ द रोस्टर सिर्फ उमर अता बंदियाल ही बुरे लगते थे? अच्छा, फिर यह है कि ये दोबारा तरमीमी ऑर्डिनेंस इस पार्लियामेंट ने क्यों लाई? इसी पार्लियामेंट ने, इसी वजीर आजम ने, इसी आजम नजीर तारड़ ने, इसी सुप्रीम कोर्ट के लिए ये सारा कुछ हुआ, तो दोबारा क्यों? अब जस्टिस मंसूर अली शाह क्या कह रहे हैं? वो ठीक कह रहे हैं कि ऐसे खामोशी से आप बिना किसी वजह से एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस लाते हैं। वैसे काजी फायज ईसा साहब को ऑर्डिनेंस बुरे लगते थे, वो कहते थे ये पार्लियामेंट की तौहीन है। खैर, ये ऑर्डिनेंस आ गया, आपने जस्टिस मुनीब को ना सिर्फ निकाला है, जस्टिस याहिया अफरीदी को नजरअंदाज भी किया है, और 5वें नंबर के सीनियर जज जो हैं, जो मुअज़्ज़ज़ जज हैं मेरी नजर में, अमीनुद्दीन साहब को आपने इसमें शामिल कर लिया है। क्यों? और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह के बाइकआउट के बाद क्या कानूनी और आईनी हैसियत रह जाती है इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की? अब वो क्या बुरा कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि आपने जब अपना कमेटी बदल ली, जब आपने खामोशी से बदल ली, जब आपने हमसे कोई डिस्कस नहीं किया, तो आप इस पे फुल कोर्ट इजलास बुलाएं, ऑर्डिनेंस का जायजा लें। फुल कोर्ट इजलास अगर कह दे कि ऑर्डिनेंस ठीक है तो फिर भी ठीक है, या फिर पुरानी कमेटी बहाल करें। अब अगर सोचिए आखिरी बात कि उमर अता बंदियाल होते जज, जस्टिस चीफ जस्टिस होते, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब होते जज, उमर अता बंदियाल साहब काजी फायज ईसा साहब को निकालते कमेटी से, शामिल कर लेते एजाजुल एहसन या मुनीब अख्तर को, तो मुझे बताइए कि इस वक्त जमीन आसमान एक हो चुका होता।
कई खत मंजर आम पर आ चुके होते, कानूनी बहसें छिड़ चुकी होती, मतवाले, परवाने, जियाले इस वक्त कह रहे होते कि आजाद अदलिया पर ये एक तरह का हमला है। वैसे तो आपने भी अभी यही कहा कर रहा है सुप्रीम कोर्ट को। तो मेरा कहने का मकसद ये है मैडम शेख कि प्लीज अगर एक ही पार्लियामेंट जी वही सारा कुछ पहले एक कानून लाती है फिर अपने कानून में बदलाव करती है, कोई वजह तो बताए ना इस कौम को, सुप्रीम कोर्ट को, जजेस को कि क्यों बदलाव हुआ है, वजह क्या हुई है। सलीम साफी साहब, तो सारे जजेस काबिल एहतराम है, लेकिन क्या हुआ है सर, ये हुआ क्या है सर? बड़े अरसे से आप भी इन मामलात के ऊपर नजर रखते हैं, ये जो सारी खतों किताबत है क्या ये इसी तरह से पब्लिक होती है या फिर ये कोई खास मौका है? इससे पहले भी हमने 2-3 दफा देखा। तो भट्टी साहब ने जो बात कही कि अगर बंदियाल चीफ जस्टिस होते, जस्टिस बंदियाल चीफ जस्टिस होते और एजाजुल हसन और मुनीब अख्तर वो जजेस होते और वो इस तरह करते तो फिर पता नहीं क्या कयामत आ जाती। ये काम तो 1 साल नहीं 2 साल होता रहा और वो मखसूस बेंचेस बनाते रहे, फुल कोर्ट का मुतालबा होता रहा, पूरे साल से ज़्यादा अरसे तक फुल कोर्ट का मुतालबा होता रहा। उन्होंने फुल कोर्ट का मुतालबा नहीं माना, वो सारे सियासी केसेस अपने इस मखसूस बेंच के सामने लगाते थे, ये 3 अफराद मिल के फैसला करते थे। तो वो तो उनकी सूरत हाल ये थी। यहाँ पे देखें, हम ये अर्ज़ कर रहे हैं कि यकीनन हुकूमत की बदनीयती शामिल होगी, लेकिन उसूल जो होता है उसूल यही है कि जिस तरह हमने कहा कि हमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इख्तिलाफ होगा, लेकिन उस पे अमल दरामद हुकूमत को करनी चाहिए। इसी तरह अगर हुकूमत ने एक काम किया है और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर उसमें तब्दीली वो लाई है, तो जस्टिस मंसूर साहब के लिए बेहतर ये होता कि पहली बात तो ये है कि असल मुतासरा फरीक जो है वो जस्टिस मुनीब है, जिस तरह पहले बात की गई वो खुद नहीं है, लेकिन बेहतर होता कि वो कमेटी में बैठते, लेकिन उससे अपना इख्तिलाफ मुतालिका फोरम पे अपना वो रखते, हुकूमत के आर्डर को डिफाई ना करते। और वो ये ऑर्डिनेंस को डिफाई करने की बात है जो कि सदर की तरफ से जारी किया जाता है, उन्होंने उसको डिफाई किया, उसमें नहीं बैठे। सर वो मंसूर अली शाह साहब तो उसूल के ऊपर इख्तलाफ कर रहे हैं, मुनीब साहब की हमें पोजीशन पता है क्योंकि जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का मामला चला अदालत में तो वो तमाम समातों में उनकी राय या उनके जो सवालात थे उनकी डायरेक्शन कुछ इस तरह थी, बल्कि बाद में जब फैसला भी आया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में जो इख्तियारात है वो चीफ जस्टिस का इख्तिलाफ उनका हक है और वो उसूली आदमी है भी, लेकिन मैं कहता हूं कि आर्डर को डिफाई ना करते। नहीं, मैं तो मुनीब साहब के बारे में बात कर रही हूँ। आप कह रहे हैं मुनीब साहब को बजाते खुद करना चाहिए था एहतजाज, वो मुतासिरा फरीक थे, तो उनकी पोजीशन तो हमें पता है कि फैसले में जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का आया तो उन्होंने ये रिकॉर्ड का हिस्सा है अब तो कि उन्होंने कहा था कि चीफ जस्टिस के इख्तियार चीफ जस्टिस के ही हैं, उनको डिवॉल्व नहीं होना चाहिए। सो वो आज वो शायद इस पोजीशन में नहीं है मॉरली कि वो इसके ऊपर ऑब्जेक्ट करें। ये शायद ये वजह हो सकती है। मेमन आपकी क्या राय है? देखिए लीना, पहली चीज़ तो ये है कि एक्चुअली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर हमने जो है जब ये आया था तो हमने इसकी तारीफ भी की थी, क्योंकि वाकई ही जो एक वन मैन शो और एक जो डिक्टेटरशिप थी चीफ जस्टिस की उसको ख़त्म किया गया वेरी ट्रांसपेरेंट तरीके से। और जो सीनियरिटी का प्रिंसिपल था इसके ऊपर मैंने उस दिन भी बात ये की थी कि एक्चुअली अगर कोई आपने वो एक नहीं है अवेलेबल तो फिर आप नेक्स्ट सीनियर को लेना चाहिए। ये नहीं हो सकता जो चीफ जस्टिस की डिस्क्रेशन और जिस तरीके से हुआ। फिर ये ऑर्डिनेंसेस पे तो वैसे ही मुझे बहुत ज़्यादा हमें तहफ़्फ़ुज़ात, इस पर हम पहले भी शो पर बात कर चुके हैं, ऑर्डिनेंस के थ्रू क्यों कोई इस तरह की चीज आ रही है, तो ये खत के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है। लेकिन और बाकी इसके ऊपर एक्चुअली बैठनी चाहिए फुल बेंच और इसके ऊपर एक पूरी डिबेट और ये होना चाहिए, क्योंकि देखिए बात ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की वजह से ही जो एक इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की हम बात कर रहे थे, एक हम कर रहे थे कि चीफ जस्टिस का रोल जो है खत्म हो गया या वो एक बंदा कंट्रोल नहीं कर सकता, मास्टर और रोस्टर बनकर, ये सारा कुछ, तो ये चीज वाकई ही बहुत सवालात उठाती है कि ये इस तरीके से क्यों आया। अच्छा, जो लोग जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को जानते हुए कहते हैं कि क्यों
چونکہ انہوں نے خود اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے اس خط کے تھرو، تو یہ جو ہے اس کی پاسبلٹی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ریکیوز کر دیں اس فل بینچ سے، اور جب وہ اپنے آپ کو ریکیوز کریں گے تو شاید یہ بھی ڈیمانڈ ساتھ ساتھ ہوگی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی اس بینچ سے اپنے آپ کو ریکیوز کریں، کیونکہ ظاہری بات ہے ایک ڈائریکٹلی افیکٹ کرتا ہے ان کو۔ اس کے علاوہ البتہ لیگل فرٹرنیٹی یہ بھی کہتی ہے کہ اگر جو فل بینچ ہوگا اس کے اندر جسٹس منیب صاحب اور جسٹس امین الدین ہیں، یہ دو کا بھی ایک ہوگا کہ کیا ان کو بھی بینچ پہ بیٹھنا چاہیے کہ نہیں، لیکن ہاں فل بینچ ضرور بیٹھنا چاہیے، بینچ اس کے اوپر یہ بات ہونی چاہیے، کیونکہ یہ آرڈیننسز کے تھرو اس طریقے سے آپ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو ختم نہیں کر سکتے، یا آپ واپس چیف جسٹس کو وہ ڈکٹیٹوریل پاورز نہیں دے سکتے۔ لیکن محمد صاحب نے بڑا بنیادی نقطہ اٹھایا اور بڑی اہم بات ہے کہ جیسے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ عدلیہ کے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے، غلط یا صحیح، اگر پارلیمنٹ نے قانون سازی کر دی اس کے اوپر بھی آپ عمل درآمد کریں، اور اس کے بعد پھر جو علینا ایسی کون سی ایمرجنسی تھی کہ یہ آرڈیننس کے تھرو اس طریقے سے آپ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا اس طرح جو آپ خود ہی لائے؟ یہ بھی بات صحیح ہے کہ یہ پچھلی حکومت پی ڈی ایم کی تھی، وہی بات کرتے تھے کہ ہم عدلیہ کی آزادی کے لیے، اور ہم نہیں چاہتے۔ یہ سوال ہم آپ اٹھا سکتے ہیں نا ایز اے واچ ڈاگ، یہ سوال ہم آپ اٹھا سکتے ہیں، یہ جس نے عمل درآمد کرنے کیا اس کا یہ سوال اٹھانا موضوع ہوتا۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ آرڈیننس جو ہے آرڈیننس کے تھرو ہونی نہیں چاہیے۔ آپ یہ کہہ رہی ہیں، اچھا آپ منصور علی شاہ صاحب کے لیٹر کی بات کریے، میرے خیال میں اس لیٹر کے اندر الینا کوئی ایسی برائی نہیں ہے جو انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ میں تو اس اصولی موقف پہ بات کر رہی ہوں کہ جو منصور شاہ صاحب آبجیکشن کر رہے ہیں کہ آپ اس کے اوپر عمل درآمد کرنے سے پہلے فل کورٹ کا اجلاس بلا لیتے یا آپ ویٹ کر لیتے، اتنی جلد بازی نہیں تھی، اگر کر دیا آرڈیننس کے اوپر عمل درآمد تو اس میں کیا قباحت ہے؟ دیکھیے لینا، مسئلہ یہ کہ سر جو جوڈیشری کے اندر تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو ایک چل رہی ہے ٹگ آف وار جوڈیشری کے اندر بھی چل رہی ہے، اور اچھا جو انفارچونیٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو پچھلے ہم دیکھتے تھے، جب ہم پہلے دیکھتے تھے تو اس میں ہوتا تھا کہ یا لبرل پروگریسو یا وہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جن کے تعلقات ہوتے تھے، اس کے اندر ہم وہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جو ایکچولی ایک پرنسپل اسٹینڈ بھی لیتے رہے لیکن ان کے ڈس ایگریمنٹ ہیں کچھ چیزوں کے اوپر، تو اس کے اندر جو یہ ٹگ آف وار اور یہ عدلیہ کے اندر جو ایک لڑائی ہو رہی ہے، یہ بھی کوئی اتنی اچھی چیز نہیں، لیکن ہاں یہ واقعی سامنے آ رہی ہے، سامنے باہر اوپنلی کر رہے ہیں۔ اچھا فخر بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کافی دیر سے، ٹھیک ہے فخر کافی دیر سے کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، پھر فخر میرا آپ سے ایک سوال بھی ہے، آپ پہلے بتائیں کیا کہہ رہے تھے؟ علینا دیکھیں، میمل کہہ رہی ہیں کہ ایسی کیا ایمرجنسی تھی کہ یہ ان کو حکومت کو آرڈیننس لانا پڑا۔ دیکھیں ایمرجنسی یہ ہے کہ یہ جو چیف جسٹس ہیں ان کا ٹینیور رہ گیا 1 سے 1.5 مہینہ رہ گیا ہے، اس کے بعد انہوں نے ریٹائر ہونا ہے۔ اب یہ 1 سے 1.5 مہینے پہلے جو ہے یہ 3 رکنی جو کمیٹی ہے اس میں سے ایک جج اگر آنا چھوڑ دے یا وہ کسی وجہ سے چھٹیوں پہ چلا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا کوئی روسٹر جاری نہیں ہوگا، کوئی بینچ کانسٹیٹیوٹ نہیں ہوں گے، کیس کہاں فکس کرنے ہیں، کس بینچ کے سامنے فکس کرنے ہیں، یہ کمیٹی کیونکہ مل ہی نہیں رہی ہوگی اور یہ فیصلے نہیں ہو رہے ہوں گے، تو 1-1.5 مہینہ تو اس کا مطلب یہ ہے پریکٹیکلی آپ عدالت کو سپریم کورٹ کو بند کر دیں، اس کے بعد جو ہے پھر یہ نیا کوئی چیف جسٹس آئے گا تو اس کے بعد جو ہے نئے روسٹر ہوں گے، تو ایمرجنسی یہ ہے۔ جہاں تک بات یہ ہے کہ یہ آرڈیننس لانے کی جو کیوں لایا گیا ہے، دیکھیں جو بھی ادارے ہوتے ہیں ان کے فنکشنز کو اسموتھلی آپریٹ کرنے کے لیے یہ قوانین بنائے جاتے ہیں۔ جب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بنایا گیا تھا تو اس میں ایک بنیادی سکم رہ گیا جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو ہر پہلو کے دیکھنے کے بعد ہی وہ شامل کرنا چاہیے تھا، وہ یہ تھا کہ اگر یہ 3 رکنی جو کمیٹی ہے اس میں سے کوئی ایبسنٹ ہوگا تو اس کی ریپلیسمنٹ کون ہوگا، یہ اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں نہیں تھا۔ منصور صاحب اپنے خط میں ہی لکھتے ہیں کہ عدلیہ کا انٹرنل معاملہ ہے وہ ریگولیٹ کر سکتے تھے، اور دوسرا آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ خط کا 5واں پوائنٹ پڑھیں، اس میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ منیب اختر صاحب تو تمام تر میٹنگز کے لیے تقریباً حاضر ہی ہوتے تھے اور بلکہ پچھلی میٹنگ میں بھی آئے تھے۔ دیکھیں اس میں یہ جو منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے، لیکن یہ بھی جو رپورٹ ہوا تھا کہ شاید جسٹس منیب اختر صاحب چھٹیوں پہ یا یہ جو درمیان میں بھی جو کیسز فکس ہونے تھے خاص طور کے اوپر اس کا جو ریویو پٹیشن تھی اس طرح کے، تو یہ ججز کی چھٹیوں کی وجہ سے یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ آپ کمیٹی نہ ملے اور پھر کوئی بینچز کی فکسیشن، کیونکہ کچھ ججز چھٹیوں پہ تھے لیکن اس کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ بینچز کام کرتے ہیں، تو یہ ایک بنیادی لیکونہ تھا جس کو جو سالو ہر صورت میں کرنا تھا۔ اور میرا اگر یہ ہو جاتا کہ مثال کے طور پہ کوئی جج
जज छुट्टियों पे है तो उस सूरत में जज से पूछ के कोई थर्ड जज रख लेते। आपने तो कानून बदल दिया, एक को निकाल दिया, एक को नजरअंदाज कर दिया, पांचवा ले लिया। ये जजेस खुद से जो है वो नहीं कर सकते, ये आपको कानून में बाकायदा उसके तहत ही अगर तरमीमी इस हवाले से ऑर्डिनेंस आता कि भाई ये अगर कोई जज छुट्टियों पर है, अवेलेबल नहीं है, तो उसकी जगह चीफ जस्टिस किसी जज को नामजद कर सकते हैं, ये तो फिर तो ठीक था। नहीं, आपने कहा है कि सेकंड वाले को निकाल दिया, आपने कहा कि अब थर्ड जो है वो चीफ जस्टिस अपना नामजद करदा जज लाएगा। ये कानून हुआ है जिसके लिए, और फिर उसमें याह्या अफरीदी साहब को नजरअंदाज किया गया, अमीनुद्दीन साहब को लिया गया। इस पे हो सकता है कि ये सेकंड मोस्ट जो सीनियर जज है वो किया जाता, लेकिन रिप्लेसमेंट इसकी इसलिए ज़रूरत थी कि ये इस तरह फिर सुप्रीम कोर्ट के जो फंक्शंस हैं वो प्रॉपर काम नहीं करते। लेकिन मुझे एक चीज़ बता दें फ़खर, क्योंकि आप इन चीज़ों को रिपोर्ट भी करते हैं, ये जो ख़तो किताबत होती है सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी की, चीफ जस्टिस की, अपने दीगर फेलो जजेस से, जो हमने पिछले कुछ दिनों में भी देखी, ये सारी की सारी खुफिया होती है, ये इंटरनल होती है, पब्लिक नहीं होती, या फिर इसमें कोई कबाहत नहीं है कि आज मंजर आम पर हमारे सामने है सब? अलीना, ये जो ट्रेंड है ये मेरा ख्याल है काजी फायज ईसा साहब के दौर से शुरू हुआ था, जब उनको बार बार एक तो जो बेंचेस में नहीं बिठाया जाता था, जितने भी अहम जो पिछले 2 सालों में जो साबका चीफ जस्टिस थे उनके दौर में उनको इग्नोर किया जा रहा था, तब उन्होंने ये एक सिलसिला शुरू किया था। यही जस्टिफिकेशन वो जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़त की भी दे रहे हैं। लेकिन जो मैं समझता हूँ कि ये जो इनके इंटरनल मामलात हैं, ये इससे अदलिया जो है वो पावरफुल होने की बजाय मज़ीद कमज़ोर होगी, क्योंकि ये अवाम को भी अब समझ जा रहा है कि शायद सर, तो फिर आज जब ये सारी खतों किताबत इसी तरीके से हो रही है, तो ये क्या पैगाम है? ये बड़ा कमज़ोर कर रहा है। ये पैगाम ऐसा है कि ये जुडिशरी तकसीम है, ये हर एक ने अपनी साइड्स ली हुई है, ये पैगाम अवाम के लिए अच्छा नहीं है, खासतौर के ऊपर अदलिया की तरफ से। क्विकली अगर कोई कमेंट करना चाहे इसके ऊपर, महमल, भट्टी साहब, फ़खर, सॉरी साफ़ी साहब। मैं तो इस पे इतना ही एक ही फिक्रा ज़हन में आ रहा है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, जो बीजोगे वो काटोगे। वैसे क्या ये कहना जायज़ होगा महमल या साफ़ी साहब? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल जायज़ होगा। बीजोगे नहीं, जो बोएंगे वो काटेंगे। अलीना देखिए, मेरे सर उन्होंने पहले ही बता दिया था, देखो मैं करता क्या हूँ, उनको आज छुट्टी है। चले ठीक है जी, ओके। आज हमारे पास अनफॉर्चुनेटली टाइम इतना ही था, आने वाले दिनों में फिर इसके ऊपर बात करेंगे। इजाज़त दे, अल्लाह हाफ़िज़।